अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के सियासी पार्टियों के नारे। बहुत दिलचस्प, अट्रैक्टिव, इमोटिव नारों के हवाले से हम बात करेंगे, पॉलिटिकल स्लोगन्स के हवाले से हम बात करेंगे। जहाँ तक नारों यानी पॉलिटिकल स्लोगन्स और सियासी पार्टियों का ताल्लुक है, तो ये दुनिया में हर जगह पे तमाम सियासी पार्टियां जो है उनके अपने नारे जो है वो डिज़ाइन करते हैं और अपनी पार्टी की पैगाम को आवाम तक पहुंचाने के लिए नारों की मदद का सहारा लेते हैं। क्योंकि इसी तरीके से आप जो आवाम है, जो आपके वोटर है, उनको आप इजीली अट्रैक्ट कर सकते हो। अब ये नारे ज़्यादातर पर एक तो उसी जो सोशो पॉलिटिकल इकोनॉमिक सिचुएशंस है उनके अकॉर्डिंगली मैसेज को डेवलप करते हैं और उसी के अकॉर्डिंगली जो सोसाइटी के, जो आपके वोटर की जो पोजीशन है, जो उनके प्रॉब्लम्स हैं, उन्हीं की अकॉर्डिंगली जो है नारों को डिज़ाइन किया जाता है और फिर उनको शॉर्ट फॉर्म में आवाम तक पहुंचाते हैं। और उस तरीके से आवाम की जो इमोशन है, आवाम की जो जज्बात है, आवाम की जो एतमाद है, आवाम का जो प्यार है, आवाम मोहब्बत, आवाम वोट और अवामी हिमायत, सपोर्ट उसको हासिल की जाती हैं। और आमतौर पर ये जो स्लोगन्स हैं, इनकी चंद अल्फाज के पीछे एक कहानी होती है, एक मुकम्मल स्टोरी जो है वो पीछे है और उस स्टोरी की रिप्रेजेंटेशन के लिए एक स्लोगन या एक नारा जो है उसको डिज़ाइन किया जाता है। चूँकि डेमोक्रेसी में जब हम डेमोक्रेसी सिस्टम की बात करते हैं, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं, तो पॉलिटिकल पार्टीज वन ऑफ द बेसिक इंस्टीट्यूट है जिनका काम ये होता है कि अवामी हिमायत हासिल करके पार्लियामेंट में आना, अवाम की जो मसाइल है, चाहे वो बेरोज़गारी है, महंगाई है, गुर्बत है, सिविक प्रॉब्लम है, उनको पार्लियामेंट के फोरम पे डिस्कस करना और उनको हल करने के लिए लेजिस्लेशन करना। तो ये किसी सियासी पार्टी का बुनियादी काम है। अब जब पाकिस्तान और पाकिस्तान जैसे ममालिक में हम आते हैं, गरीब ममालिक में आते हैं, जो उन ममालिक में आते हैं जहाँ जो डेमोक्रेटिकली मुकम्मल तौर पर डेवलप नहीं होते हैं, वहाँ पे अमूमन हम क्या होते हैं, हम अवाम को मिसलीड करने के लिए, अवाम के जो राइज है उनको इन्फ्लुएंस करने के लिए, उनको मुतासिर करने के लिए ऐसे स्लोगन करते हैं जिनमें हम मजहब, जिनमें हम इलाकियत, इलाकाई, जिनमें हम ज़ुबान, इन चीज़ों को भी उनमें हम इंक्लूड करते हैं, उनमें मिक्स करते हैं और कोशिश ये करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अवामी तईद और हिमायत हम हासिल करें। पाकिस्तान में स्लोगन के हवाले से अगर हम बात करें तो ये स्टार्ट है 70s में। इसका आगाज़ होता है जब दुनिया के भर में उसी टाइम जो कम्युनिज्म और कैपिटलिज्म का बहुत ज़्यादा असर था। एक साइड पे कैपिटलिस्टिक ब्लॉक, सेकंड साइड पे कम्युनिस्टिक ब्लॉक, और उस दौरान तकरीबन जो कम्युनिस्टिक ब्लॉक है वो तकरीबन अफ़गानिस्तान तक उनकी दस्तक, उनकी अप्रोच हो चुकी थी और पाकिस्तान की हम कह सकते हैं कि दरवाजे पे दस्तक देने को थी। और ये पाकिस्तान के लिए स्ट्रेटेजिकली, जो कि पाकिस्तान बेसिकली सेंट्रल एशिया के लिए गेटवे है और सेंट्रल एशिया वाज अंडर कंट्रोल ऑफ द कम्युनिस्टिक सिस्टम। तो इन हालात में एक तो ये सिचुएशंस थी, फिर पाकिस्तान के लोगों को जो है मोटिवेट भी करना था, पाकिस्तान के लोगों को कम्युनिज्म के खतरात से बचाना भी था। और सेकंड बात ये है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो बनी थी उसी वक्त जो मेजॉरिटी क्लास है और ज़्यादातर मिडिल क्लास के थिंकर लोग थे। स्टार्ट की मैं पाकिस्तान पीपल पार्टी की बात करता हूँ, जब एक नज़रिए के तहत पार्टी बनी थी और उसमें जो थिंकर टाइप लोग थे और उनकी कोशिश थी कि नज़रियात को आवाम तक पहुँचाने के लिए उन्होंने स्लोगन का, नारे का सहारा लिया। और इसी तरीके से पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्लोगन का जो क्रेडिट है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जाता है। और उसी दौरान उनका जो मशहूर स्लोगन जो इन्होंने उसी वक्त डिज़ाइन की थी, रोटी कपड़ा मकान, ये तीन चीज़ें थी, इन्हीं रोटी कपड़ा मकान, ये तीन बेसिक नेसेसिटी ऑफ द पीपल है, लोगों की बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी है, जिसका हवाले से इन्होंने इसको डिज़ाइन किया। और इसी क्योंकि रोटी कपड़ा मकान हर इंसान का हक है, हर इंसान का बुनियादी डिमांड है, हर इंसान का मुतालबा है। इसी तरीके से उन्होंने सेकंड चीज़ जो है वो इस्लामिक
है। इस्लामिक, क्योंकि एक बार सोशलिज्म की बात हो रही तो इस्लामिक सोशलिज्म की जो टर्मिनोलॉजी थी वो पाकिस्तान पीपल पार्टी ने इंट्रोड्यूस की। इस्लामिक टाइप ऑफ सोशलिज्म मीन रोटी कपड़ा मकान जो है ये ड्यूटीज़ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ स्टेट है कि स्टेट हर सिटीज़न को ये प्रोवाइड करेंगी विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन जो कि है। तो इसके लिए ये इसकी वजह से पाकिस्तान पीपल पार्टी ने बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी हासिल की, उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिली आवाम की, और ये इनकी बहुत ज़्यादा मकबूलियत मिली इस नारे की आवाम में, चूँकि उस वक्त जो सिचुएशंस थी वो इसके अलावा। इसी दौरान हम देखते हैं कि एक नेगेटिव नारा भी पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में है, अयूब खान कुत्ता है या अयूब कुत्ता। ये भी ऐसी जो उसी टाइम जो अपोजिशन की मूवमेंट चली थी उन मूवमेंट के दौरान ये नारा भी है, अगरचे एक साइड पे पॉजिटिव है तो साथ में नेगेटिव आगाज़ भी यहाँ से होता है। अपने अपोनेंट्स को क्रिटिक करने के लिए, उन पे अटैक करने के लिए इसका आगाज़ भी यहाँ से हो रहा है। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि भुट्टो के बाद जब ज़ियाउल हक का आता है तो फिर एक न्यू नैरेटिव्स, अब यहाँ पे जब सियासत हो रही है तो ये बिल्कुल ही मजहबी बुनियादों पे हो रही है। पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। फिर उसके बाद निज़ाम, ज़कात और हज और इनके ऊपर ज़्यादा फोकस करना, इस्लामिक जो वैल्यूज़ है उनको सियासत में उनको लाना, और इसी तरीके से एक मजहबी रिलीजियस ग्राउंड पे जो है स्लोगन बनना, इसका आगाज़ भी शुरू हो गया। और फिर उसके बाद जब ज़िया के बाद हम देखते हैं पीपल पार्टी की, तो फिर चारों सूबों की जंजीर बेनज़ीर बेनज़ीर ये स्लोगन डेवलप की गई पाकिस्तान पीपल पार्टी ने। जब ज़ियाउल हक के बाद बेनज़ीर भुट्टो जो कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी थी पाकिस्तान में उनकी दोबारा आई और पाकिस्तान में उन्होंने पॉलिटिक्स शुरू की, तो इनका मशहूर स्लोगन ये था, चारों सूबों की जंजीर बेनज़ीर बेनज़ीर। फिर उसके बाद जो है पॉलिटिक्स में एक न्यू एंट्री होती है जो कि नवाज शरीफ की सूरत में है, जो कि एक बिजनेसमैन क्लास की एंट्री हो जाती है। तो वहाँ से एक नया नारा है उन्होंने जो इंट्रोड्यूस किया, एक तो ये था, देखो देखो कौन आया, शेर आया शेर आया, जो उन्होंने शेर जो उनका इंतखाबी निशान था लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए। फिर यहाँ पे एक रीजनलिज्म बेस पे इन्होंने पॉलिटिक्स को की। एक साइड पे सिंध में जो है पीपल पार्टी की है, तो पंजाब में इन्होंने जाग पंजाब का नारा लगाया। पंजाबियों को मोटिवेट करने के लिए प्रोविंशियल लेवल पे इनका नारा जाग पंजाब का नारा इन्होंने पॉलिटिक्स में इंट्रोड्यूस किया। तो ये 90s के में इन दो नारों के ऊपर, देखो देखो कौन आया शेर आया, जाग पंजाब, चारों सूबों की जंजीर बेनज़ीर बेनज़ीर, और फिर उसके बाद कौम की बेटी बेनज़ीर भुट्टो, ये भी पीपल पार्टी ने इसको भी इंट्रोड्यूस किया, और कौम की बेटी जुल्फ़िकार अली की बेटों को तशबीह दी। मुल्क के अवाम के लिए मुल्क के तमाम मसाइल को हल करने का उन्होंने ये तरीका अपनाया कि इट्स ओनली पॉसिबल ड्यू टू पाकिस्तान पीपल पार्टी की वजह से है। फिर हम देखते हैं इसी दौरान MQM की सियासत की अगर हम बात करते हैं तो MQM भी इसी दौरान उनकी भी पॉपुलैरिटी हो रही है। पोस्ट ज़िया एरा में कराची में उनकी जो स्लोगन्स है उनमें ज़्यादा इमोशनल फैक्टर बहुत ज़्यादा है, ये इमोशनलिज्म का बहुत ज़्यादा है। मिसाल के तौर पर उनका एक नारा है, हमें मंजिल नहीं हमें रहबर चाहिए, और वो रहबर जो है वो अल्ताफ़ हुसैन था, उसके पीछे अल्ताफ़ हुसैन की मुकम्मल कहानी चल रही थी। तो हमें मंजिल नहीं हमें रहनुमा चाहिए, हमें कायद चाहिए, क्योंकि कायद उनके लिए था कि उनका कायद जो था, लीडर जो था, दैट वाज अल्ताफ़ हुसैन, और अल्ताफ़ हुसैन को वो अपनी हीरो मानते थे, अपने लिए एक मसीहा मानते थे जो कि मुहाजिर कौम को निकालना चाहते। फिर उनका एक था कि मुहाजिरों के 3 दुश्मन, मीर जाफ़र सादिक और मीर खलीलुर रहमान, मीर जाफ़र मीर सादिक मीर खलीलुर रहमान, क्योंकि ये मीर जाफ़र और मीर सादिक की ऑलरेडी जो है इन्होंने की जो दुश्मनी है, और मीर खलीलुर रहमान जंग अखबार का जो एडिटर था उनको करा दिया क्योंकि वो अल्ताफ़ हुसैन के पिक्चर को फ्रंट पेज पे उनके बयानात को मुकम्मल हाईलाइट सुर्खियों के साथ पब्लिकेशन नहीं हो रही थी। तो उन्होंने मीर खलीलुर रहमान चूँकि एक महाजिर थे वो भी, तो उन्होंने कहा ये महाजिर होते हुए भी चूँकि साथ नहीं दे रहे हैं, तो मीर खलीलुर रहमान, मीर जाफ़र, मीर सादिक, ये तीनों जो है मुहाजिरों के दुश्मन हैं, मुहाजिर भी थे और मुहाजिरों के दुश्मन भी थे। फिर उसके बाद अल्ताफ़ बाई की टर्मिनोलॉजी इन्होंने इंट्रोड्यूस की। सॉरी टू से कि हमारे मुल्कों में जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं यहाँ पे पॉलिटिक्स बुनियादी तौर पर चंद फैमिलीज़ या चंद पर्सनालिटी के गिर्द हम चलाते हैं, और उसके बाद इस वजह नज़रियात का फुकदान है। किसी पार्टी का अगर नज़रिया है तो किसी बंदे के बगैर भी यहाँ भी है कि कोई पार्टी अगर पीपल पार्टी है
تو بھٹو خاندان سے اٹیچ ہے، بھٹو خاندان سے باہر نکلے گی تو پھر اس پارٹی کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون ہے تو نواز فیملی سے باہر نکلنا ہی قبول نہیں ہے۔ اسی طریقے سے پھر ان لوگوں نے لوگوں کو ایموٹو کرنے کے لیے، لوگوں کو ایموشنل بنانے کے لیے، لوگوں کے جذبات سے کھیلنے کے لیے جو فیلیسی جو ہے وہ کمٹ کی ہے ایموشن کے ساتھ، اور الطاف بائی کا جو ہے بہت زیادہ پاپولیرٹی ہو گئی۔ اس کے علاوہ پیپل پارٹی نے اپنے یوتھ کو، اپنے جو ورک کرتے ہیں ان کے لیے جیالے کا لفظ استعمال کیا اور ان کو اٹریکٹ کرتے تھے، اور انہی کی مدد سے جیالے جو تھے ان کے لیے گراؤنڈ پہ کام کرتے تھے۔ پھر اسی طرح 1996 میں پاکستان تحریک انصاف کی انٹری ہو گئی پالیٹکس میں، چونکہ یہ ہو گیا تھا یہاں پہ کرپشن بہت زیادہ تھی اور انسٹیبلٹی اتنی زیادہ تھی کہ بے نظیر کی حکومت ہوتی ہے، پھر نواز کی ڈسمس ہے، پھر بحالی ہو جاتی ہے، پھر دوبارہ، پھر اس کے بعد بے نظیر آتی ہیں، پھر نواز ہے، تو ایک پولیٹیکل انسٹیبل انوائرمنٹ ہے، کرپشن ہے، وی آئی پی کلچرز ہے۔ تو ان کے خلاف پاکستان تحریک انصاف آیا، اور تحریک انصاف کا فرسٹ نعرہ جو تھا وہ احتساب کا اور تبدیلی، نیا پاکستان، ریاست مدینہ کے طرز پہ ایک نئی ریاست کا قیام۔ تو یہ اس کے بعد سب سے زیادہ اس وقت اگر ہم بات کرتے ہیں نا، پاکستان میں پی ٹی آئی نے بہت زیادہ جو نعرے ہیں، پولیٹیکل سلوگنز ہیں، انہوں نے انٹروڈیوس کی ہیں، جن میں سے تبدیلی ہے، نیا پاکستان ہے، اس کے علاوہ ریاست مدینہ ہے، احتساب ہے، دیکھو کون آئے، عمران آیا، عمران خان آئے گا، ڈرنا نہیں۔ تو اسی طریقے سے بہت سارے سلوگن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے انٹروڈیوس کی ہے۔ تو اسی طریقے سے اگر ہم اس کی بات کرتے ہیں، پاکستان میں جو پولیٹیکل سلوگنز ہیں ان کی جو انٹروڈکشن ہے، ان کی جو شروعات ہے وہ پاکستان پیپل پارٹی کو ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے نیگیٹو جو بہت زیادہ جو فنی قسم کے ہیں وہ بہت زیادہ جو ہے مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے، اور سب سے زیادہ افیکٹو جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، افیکٹو جو نعرے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف نے ڈیزائن کی ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے، اور پاکستان تحریک انصاف درجنوں کے حساب سے ہے، درجنوں کے حساب سے انہوں نے پولیٹیکل نعرے یا پولیٹیکل سلوگن جو ہے ڈیولپ کی۔ جب ہم ریجنل پارٹی کی بات کرتے ہیں تو جمعیت علماء اسلام جو ہے، خدا کی زمین پر خدا کا نظام ان کا ہے، اور وہ چاہتے کہ ان کا جو نظام، ان کی جو مینیفیسٹو ہے، جو پروگرام ہے، اس کو پریکٹیکلائز کرنا چاہتے، خدا کے نظام، خدا کی زمین پر خدا کا نظام۔ جماعت اسلامی جو ہے ان کا یہ ہے کہ وہ اسلامی نظام، ریاست کی بات کرتے ہیں، وہ ایکویلٹی کی بات کرتے ہیں، اور وہ ان کی جو انتخابی نشان ہے تلوار، وہ بھی اسی کی وجہ سے ہے، وہ بھی مساوات کی بات کرتے ہیں، انصاف کی، برابری کی بات کر رہے ہیں۔ اور پھر ان کا نعرہ بھی ہے نہ عمران نہ نواز، اسلام۔ اور اسی طریقے سے اگر ہم عوامی نیشنل پارٹی کی طرف جاتے ہیں تو عوامی نیشنل پارٹی کا ہے باچہانی پکاتا، تو ان کا یہ ہے بچہان، اور بچہان کی جو فلاسفی آف دا پیس ہے، اس کی جو ہے عدم جو تشدد کی پالیسی ہے، اس پالیسی کو وہ لوگ چاہتے ہیں کہ اسی طریقے سے ہم اس کو امپلیمنٹ کریں۔ اسی طریقے سے اگر ہم جاتے ہیں نیگیٹو یا فنی قسم کے، تو اسی دوران جو ہے مسلم لیگ نے جو کی ہے، ایک تو انہوں نے انٹروڈیوس کی ہے مسٹر 10%، اور خاص کر زرداری کو ٹارگیٹ کرنے کے لیے انہوں نے ایک ٹرگ کی مسٹر 10% کی، اور اس پہ یہ الزام لگایا کہ ہر کمیشنز میں، ہر اس میں ٹینڈرز میں 10% کمیشن لیتا، ہر پروجیکٹ پہ 10% کمیشن لیتا، اور یہ باقاعدہ طور پر یہ پریزیڈنٹ آف پاکستان جو تھے اس وقت غلام اسحاق خان، انہی کی دفتر میں، آفس میں بیٹھ کے اس پالیسی کو، اس کو منصوبہ بنایا گیا کہ مسٹر 10% کی۔ پھر اسی طریقے سے مولانا ڈیزل، یہ بھی مسلم لیگ نون نے اس کو ڈیزائن کیا، یہ فنی جو جوک تھا یہ مسلم لیگ نون نے کیا۔ پھر اس کے بعد شیریں مزاری کے لیے ٹریکٹر ٹرالی، یہ بھی مسلم لیگ نون کی ہی ہے۔ پھر عمران خان کے لیے یو ٹرن خان، پھر عمران خان کے لیے طالبان خان، پھر عمران خان کے لیے عمران احمد خان نیازی، یہ اس طرح کے تنزیہ قسم کے جو ان کے ہیں، یہ مسلم لیگ نون نے ڈیزائن کی ہے، اور مسلم لیگ نون نے، اور پھر مسلم لیگ نون نے جس طریقے سے مذاکر پکچر لے کے، بینظیر کی پکچر انہوں نے پھینک دی مختلف جگہوں پہ، جس طریقے سے بینظیر کی جب پریگننٹ تھی تو اس کی وجہ سے پریگنینسی کو جس طریقے سے انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر، پارلیمنٹ سے باہر جس طریقے سے نیگیٹو انداز میں انہوں نے 90s میں
کی تو یہ انہوں نے کوشش کی کہ عوام کی توجہ حاصل کریں، اور پھر عوام کی توجہ کو، عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے، ایک فیلشیز کمیٹ کرنے کے لیے یہ لوگ ایک اور طریقہ بھی کرتے ہیں۔ جب یہ کسی صوبے میں جاتے ہیں تو دوسرے صوبوں کو نیچا دکھاتے ہیں، کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ ایک صوبے کی ہمدردی، مثال کے طور پر مریم نواز اگر بلوچستان جاتی ہے تو وہ کہتی ہیں کہ مجھے اگر پنجاب سے محبت ہے تو اس سے زیادہ محبت مجھے بلوچستان سے ہیں، لیکن پریکٹیکلیٹی کی جب ہم بات کرتے ہیں، ایک تو ورڈز ہیں، الفاظ ہے، پروگرام ہے، مینیفیسٹو ہے، ہر ایک کے پاس بہت اٹریکٹیو ہے، چاہے وہ پیپل پارٹی ہو، پی ٹی آئی ہو، پی ایم ایل نون ہو، جی آئی ہو، جی آئی ایف ہو، چاہے وہ ایم کیو ایم ہو، ہر پارٹی کے جو نعرے ہیں بہت اٹریکٹیو ہے۔ ہم جب آتے ہیں گراؤنڈ ریالٹی، تو گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ ورڈ کو ایکشن میں لانا دیٹس جو ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے، کیونکہ یہ سیاسی پارٹی الیکشن کے دنوں میں جب آتے ہیں، یا اس کے علاوہ پاور پالیٹکس کے لیے، یا یہ اس کے علاوہ جو ہے عوامی تائید و حمایت حاصل کرنے کے نعرے بہت زیادہ ہیں۔ مثال کے طور پر پچھلے الیکشن میں اگر ہم کے پی کے کے اندر ڈالیں تو 3 نعرے پشتو لینگویج بہت اٹریکٹیو تھے۔ پی ٹی آئی کا تھا عمران ہانی پر کہا تھا وی وانٹ عمران خان، وی وانٹ دا ویژن آف عمران خان، ہمیں عمران خان کا ویژن چاہیے، ہمیں عمران خان کا طرز عمل چاہیے۔ اس میں عوامی نیشنل کا وہاں پہ جو سلوگن، اس کا سلوگن تھا باچا ہانی پر کہا تھا وی وانٹ باچا خان، پالیسی آف باچا خان، دا فلاسفی آف باچا خان۔ سیکنڈلی جو ہے جو مذہبی جماعت ایم ایم اے کا تھا، ان کا یہ تھا نہ باچا خانی پر، نہ عمران خانی، بلکہ اسلام پکار دے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ تو ہمیں باچا خانی چاہیے، نہ عمران خان چاہیے، اور ہمیں اسلام کا نظام چاہیے۔ تو یہ 3 جو اپوننٹ کے پی کے میں تھے، تو ان کی یہ تینوں سلوگنز جو تھے جو انہوں نے ڈیزائن کی تھی۔ لیکن جب ہم ریالٹی کی بات آتے ہیں، جب حقیقت کی بات ہے، حقیقت پسندی کی بات ہوتی ہے، تو ان ورڈز کو کبھی ہم عوام دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ ورڈز جو ہے ریالٹی میں بھی آ جائے، ایکشن میں بھی آ جائے، پریکٹیکلٹی بھی ہو جائے۔ لیکن سوری ٹو سے کسی بھی پارٹی نے آج تک ان کے جو سلوگن ہیں پولیٹیکلی عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے، عوام کو ایموشن، جذبات دلانے کے لیے وہ تو کرتے ہیں، ووٹ لیتے ہیں، اقتدار میں آتے ہیں، لیکن بہت کم لوگ جو ہے اس پہ عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر یہ 50% بھی اپنے جو سلوگن ہیں ان پہ عمل کریں، تب بھی عوام کو بہت زیادہ جو ہے اعتماد حاصل ہوگا، بہت زیادہ، کیونکہ پالیٹکس جو ہے دیٹ از اے گیم آف دا کمپرومائزیشن کا گیم ہے، جس میں آپ کو کمپرومائز کرنی پڑتی ہے، جس میں بہت سارے جو ہے فیکٹرز ہیں۔ آپ جو پالیسی لے کے آتے ہیں، اس پالیسی پہ 100% عمل کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، اور پھر اس کے لیے آپ کو کنٹینیوٹی بھی چاہیے۔ 5 سال کا ایرا جو ہے شارٹ ٹرم ہے، اس میں آپ نہیں کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ کو اگین بھی 5 سال چاہیے تاکہ آپ ایک کنٹینیوٹی کم از کم 2-3 ٹینیورس تک آپ چلے، تب آپ جو آپ کا پروگرام ہے وہ آپ امپلیمنٹ کر سکتے ہو۔ لیکن اگر آپ تھوڑی بہت بھی اس کے اوپر عمل کرو گے تو لوگوں کو کم از کم یہ سیٹسفیکشن ہوگی کہ جو نعرے الیکشن کے دنوں میں ہم سنتے تھے، جو گانے ہم سنتے تھے، جو آوازیں، جو سلوگنز، ان کی کچھ نہ کچھ پریکٹیکلٹی، کچھ ریفلیکشن ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس طرح کے انفارمیٹو ویڈیو پاکستانی پالیٹکس کے حوالے سے سننا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔